बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाई। तुर्बत से खातून खुदकुश हमलावर बाजियाब। अहम इंकशाफात। गिरफ्तार खातून खुदकुश हमलावर अदीला बलोच के वालिदैन के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं कि बलूचिस्तान में दहशतगर्द खवातीन को बतौर हथियार इस्तेमाल करते हैं। मुझे तन्हा बहकाया गया कि मैं खुदकुश हमले के लिए राज़ी हो गई। मेरी ब्रेन वॉशिंग की गई। पहाड़ों पर जाकर अपनी गलती का एहसास हुआ। पहाड़ों पर जाकर देखा कि बेशुमार नौजवानों को वर्गलाया जा रहा है। खवातीन और नौजवान अपनी मर्जी से पहाड़ों पर नहीं जाते। वहाँ बहकावे में आए नौजवान देखे कि हाथों बंदूक। मुझे इस तरह बहकाया गया कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। मैं ऐसे गलत रास्ते पे भी चल रही थी, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा था और आज मैं बच गई हूँ। बलोच खवातीन का अपनी मर्जी से खुदकुश हमले का तासुर गलत है। मैंने ये भी नहीं सोचा कि खुदकुश हमले से कितने लोगों की जान जाती। मैं बहुत बड़े गुनाह से बच गई। तुर्बत से गिरफ्तार अदलिया बलोच की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं कि मैंने नर्सिंग का कोर्स कोयटा से किया। मेरा ताल्लुक तुर्बत से है। तालीम आबाई इलाके से हासिल की। जो पहाड़ों पर जाते हैं उनका वापस आना नामुमकिन है। दहशतगर्द सिर्फ अपने मफाद देखते हैं। अपनी तनख्वाह से अदीला को पढ़ाया। मुझे पता चला दहशतगर्दों ने अदीला को बरगलाया। अदीला बलोच के वालिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि एक ऐसे बलोच हैं जो मेरी बेटी को बरगला कर ले गए। बेटी लापता हुई तो बलूचिस्तान हुकूमत से रब्ता किया। रियासत और हुकूमतों ने हमेशा माँ होने का सबूत दिया। रियासत ने खुले दिल से अदीला बलोच को कबूल किया। जो लोग पहाड़ों पर हैं वो वापसी का रास्ता इख्तियार करें। फराजीम शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू। कहती हैं पहाड़ों पर बैठे लोग खतरनाक खेल खेल रहे हैं। रियासत ये खेल बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगी। इस लड़ाई को बंद करें जिसमें सरासर नुकसान बलूचिस्तान का है। कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी के लिए आज IMF बोर्ड का इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का IMF सरबराह से मुलाकात का इम्कान। वज़ीर आज़म कहते हैं कि आज होने वाली बातचीत IMF के साथ नए कर्ज प्रोग्राम को हतमी शक्ल देने में किरदार अदा करेगी। IMF की कड़ी शराइत पूरी कर दी। मुआशी अशारिये बेहतर हो रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। कहते हैं सऊदी अरब, UAE और चीन ने माजी की तरह एक बार फिर पाकिस्तान का साथ दिया। रजब तैयब एर्दोआन जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। तिजारत, सयाहत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फरोग देने पर इत्तफाक। IMF इजलास आज रात 8 से 10 बजे मुतवक्के है। IMF बोर्ड पाकिस्तान के लिए $7 अरब के प्रोग्राम की मंजूरी देगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि पॉलिसी रेट कम और सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हो रहा है। मौशी इस्तेहकाम के लिए मजबूत बुनियाद कायम की गई। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान में महंगाई में कमी की पेशगोई कर दी। आउटलुक रिपोर्ट जारी। एशियाई तरक्याती बैंक के मुताबिक पाकिस्तानी मईशत में बेहतरी आई है। 2025 में GDP की शरह 2.8% तक होने का इम्कान। मुआशी तरक्की इस्लाहाती एजेंडे पर अमल पैरा पॉलिसी के तसलसल से मशरूत है। FBR का नॉन फाइलर्स की कैटेगरी ख़त्म करके टैक्स न देने वालों पर 15 पाबंदियाँ लगाने का फैसला। FBR के मुताबिक इब्तदाई तौर पर टैक्स न देने वालों पर 5 पाबंदियाँ लगाई जाएंगी। नॉन फाइलर्स कोई बैंक अकाउंट खोलने की इजाज़त नहीं होगी। इक़दाम फाइलिंग सिस्टम की तब्दीली का हिस्सा है। बानी PTI पर फौजी अदालत में मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। हुकूमत की वजाहत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के मुमकिना फौजी मुकदमे के खिलाफ दरख्वास्त को निपटा दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने दरख्वास्त की समाअत की। अदालत के इस्तफसार पर बैरिस्टर मुनव्वर इकबाल दोगल ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने 9 मई के मुकदमात के सिलसिले में बानी PTI के कोर्ट मार्शल का कोई फैसला नहीं किया। अगर मिजाज अथॉरिटी ने फैसला किया तो फिर कानूनी तरीक़ेकार इख्तियार किया जाएगा और मुताल्लिका जुडिशल मजिस्ट्रेट से इजाज़त दी जाएगी।
اسلام آباد کی احتساب عدالت نے نواز شریف، آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشیخانہ کیس واپس نیب بھیجنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ محفوظ فیصلہ 14 اکتوبر کو سنایا جائے گا۔ راولپنڈی کی احتساب عدالت کی بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکیل کو جرح کے لیے آخری مہلت۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو عدالت کے روبرو پیش کیا گیا۔ وکلا کی عدم حاضری پر سماعت جمعے تک ملتوی۔ فیک نیوز معاشرے میں نفرت پھیلانے کا سبب بن رہی ہے۔ تھوڑے عرصے میں ہی ڈیجیٹل دہشت گردی نے زور پکڑا۔ ڈیجیٹل دہشت گرد سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں کو خراب کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر حسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ معیشت کی مضبوطی کے لیے پالیسیوں کا تسلسل ناگزیر ہے۔ اسلام نے نفرت اور لڑائی جھگڑے سے منع کیا۔ بلاول بھٹو کا آئینی عدالتوں کا مطالبہ بالکل درست ہے۔ حکومت اور عدالت سے عوام کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ آئینی وفاقی عدالت کا قیام ضروری ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی شازیہ مری کی پریس کانفرنس، کہتی ہیں عدالتیں سیاسی کیسز میں مصروف رہتی ہیں۔ عدالتوں کے پاس ہر آدمی کے کیسز سننے کا وقت نہیں ہوتا۔ آئینی ترامیم سے متعلق پیپلز پارٹی کا موقف واضح ہے۔ صوبوں میں بھی عدالتی نظام ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل ہوا، انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان میں تمام اداروں کو اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنا چاہیے۔ مرکزی صدر عوامی نیشنل پارٹی امل ولی خان کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ عدلیہ کے نظام میں خرابیوں کو دور کرنے کے لیے وکلا کو مزید کام کرنا ہوگا۔ سیاست دانوں میں بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں۔ کوئٹہ میں مشرقی بائی پاس پر پولیس موبائل کے قریب دھماکہ، اہلکار سمیت 9 افراد زخمی، اسپتال منتقل، ایک زخمی کی حالت تشویشناک۔ پولیس کے مطابق دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل میں نصب تھا۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے کیا گیا۔ دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ دہشت گرد بزدل ہیں جو سافٹ ٹارگیٹ کی تلاش میں رہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی پولیس موبائل پر دہشت گردانہ حملے کی مذمت، کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ کراچی کے علاقے چاکی واڑہ لیاری میں رینجرز اور پولیس کی مشترکہ کارروائی، انتہائی مطلوب ڈکیت گروہ کا سرغنہ امتیاز مغیری اور اس کے 2 ساتھی محمد علی اور وسیم عرف ببلو ڈکیتی کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ اسلحہ اور چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد۔ ملزمان کا موبائل فون اور موٹر سائیکلیں واجدات ابڑو اور ہوشیار ابڑو کو فروخت کرنے کا انکشاف۔ ملزم امتیاز مغیری کا منشیات فروش الطاف ابڑو اور صوبہ سے بھی رابطوں کا انکشاف۔ کراچی میں ڈاکوؤں کا راج، ڈکیتی کی وارداتیں عام۔ لائٹ ہاؤس میں کارڈ پرنٹنگ کی دکان میں واردات، ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں مسلح ملزمان کو واضح طور پر لوٹ مار کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ دکان کے مالک اور 2 ملازمین سے موبائل فون، نقدی اور دیگر سامان چھین لیا گیا۔ کراچی کے علاقے سائٹ ایریا میں مبینہ پولیس مقابلہ، ایک زخمی سمیت 2 ملزم گرفتار۔ شالطیف پولیس نے مبینہ مقابلے میں 2 ڈاکو زخمی حالت میں پکڑ لیے۔ فرنگی صنعتی ایریا پولیس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، اسٹریٹ کرائمز کی وارداتوں میں ملوث ملزم گرفتار۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر بلاک 8 میں سیاسی جماعت کے کارکنان میں جھگڑے کا مقدمہ درج ہونے کے بعد مظاہرین نے احتجاج ختم کر دیا۔ پولیس کے مطابق مقدمہ جان سے مارنے کی دھمکی اور فائرنگ کرنے کی کئی دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ خانقاہ بخاریہ کے نائب امیر عامر وحید کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ FIR کے متن کے مطابق خانقاہ بخاریہ میں نامعلوم افراد داخل ہوئے، ہوائی فائرنگ شروع کر دی۔